अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, सलामत रखे, शादो आबाद रखे। एक कॉमन क्वेश्चन है, मुख्तलिफ लोगों की तरफ से पूछा जा रहा है, बल्कि 2 दिन से कोई ताजर भी मुसलसल कॉल कर रहे थे और आज वो तशरीफ भी लाए थे, उनकी फैमिली थी, वो लोग उम्रे पे जा रहे थे। उनकी तरफ से भी सबसे पहले यही क्वेश्चन पूछा गया था कि उम्रे को आसानी के साथ कैसे अदा किया जा सकता है, यानी उसके जितने भी मामूलात हैं वो शॉर्ट से शॉर्ट तरीके से प्रोसीड हो जाए और हमें ज्यादा थकावट, ज्यादा सफर और इन सारे मामला से हम बच सके। इसका क्या तरीका हो सकता है? देखिए, जनरली जो यहां से शेड्यूल होता है फ्लाइट का, सपोज करें यहां पाकिस्तान इस्लामाबाद से कोई उम्रे पे जा रहा है, तो उसका जो शेड्यूल होता है वो कुछ इस तरह से होता है कि यहां से उसकी फ्लाइट होगी इस्लामाबाद से जद्दा की, जद्दा से वो बाई बस पहुंचेगा मक्का मुकरमा, मक्का मुकरमा कुछ दिन स्पेंड करने के बाद बाई बस वो पहुंचेगा मदीना मुनव्वरा, मदीना मुनव्वरा मजीद कुछ दिन स्पेंड करने के बाद फिर बाई बस वो वापस पहुंचेगा मक्का मुकरमा और फिर मक्का मुकरमा से वो जद्दा एयरपोर्ट पे आएगा और फिर वो फ्लाइट लेके वापस इस्लामाबाद पहुंचेगा। तो नॉर्मली यही शेड्यूल होता है मोस्टली लोगों का। तो ये जो शेड्यूल होता है इसमें थकावट भी ज्यादा है और इसमें परेशानी का भी सामना ज्यादा करना पड़ता है। वो कैसे, मैं आपको बता देता हूं। जाने का तो कोई इशू नहीं, यहां इस्लामाबाद से मक्का मुकरमा पहुंचे, उम्रा वगैरह अदा किया, वहां कुछ दिन गुजारे, फिर मदीना मुनव्वरा चले गए, यहां तक तो कोई इशू नहीं है। इशू बेसिकली यहां पे होता है कि जब मदीना मुनव्वरा से फिर आपने वापस मक्का मुकरमा आना होता है, एक वो लंबा सफर आपको पड़ता है। दूसरे नंबर पे प्रॉब्लम वहां होती है जब मदीना मुनव्वरा से वापस मक्का मुकरमा आना होता है और वहां मजीद कुछ दिन क़याम करने के बाद जब मक्का मुकरमा से आपने फिर जद्दा आना है और जद्दा से आपने वापसी की फ्लाइट लेनी है, तो वो जो दिन होता है जो मक्का से जद्दा का होता है, उस दिन में बहुत सारे उम्रा ज़ायरीन को बहुत ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। मैं मुख्तलिफ वीडियोस में बता भी चुका हूं। उसकी वजह यह होती है, फर्ज करें आप जा रहे हैं 3 लोग उम्रे पे, अब आप 3 लोगों के लिए तो स्पेशल बस नहीं होगी ना जो आपको मक्का मुकरमा से उठा के जद्दा एयरपोर्ट पे लेके जाएगी। तो वो लोग करते क्या हैं, वो ये करते हैं कि फर्ज करें आपकी फ्लाइट है जद्दा से इस्लामाबाद वापसी की दोपहर 2 बजे की, तो वो क्या करेंगे कि रात 11-12 बजे ही आपको कह देंगे कि जल्दी से अपना सामान वगैरह सारा पैक कर ले और 2-3 बजे तक आपने ये रूम खाली कर देना है। उसके बाद आप नीचे आ जाएंगे, राइट। नीचे आके आपको कोई 2 घंटे, 1.5 घंटा, 3 घंटे बिठाएंगे, वेट करवाएंगे। उसके बाद बस आएगी, आपको बस में बिठाएंगे। फिर क्या करेंगे कि आपको मुख्तलिफ होटल्स में लेके जाएंगे जहां से उन्होंने दूसरे उम्रे वालों को बस में बिठाना होता है जिन्होंने वापस जाना है किसी फ्लाइट में या किसी और फ्लाइट में। तो इस तरह ये लोग क्या करते हैं, एक ही बस को 10-10, 8-8 होटल्स में घुमाते हैं पूरे मक्का मुकरमा में और फिर हाजियों को उसमें सवार करके जद्दा लेके जाते हैं और इस तरह सम टाइम 6-6, 8-8 घंटे भी जाया हो जाते हैं और बहुत ज्यादा हाजी परेशान हो जाते हैं। दूसरी बात है, जद्दा एयरपोर्ट आपने कुछ 4 घंटे 3 घंटे पहले पहुंचना होता है, फिर वहां भी जाके आपने इतना लंबा चौड़ा इंतजार करना होता है, तो ये परेशानी होती है। अब इन तमाम परेशानियों का सोल्यूशन क्या है, आसानी के साथ उम्रा कैसे हो सकता है? देखें, सिंपल सा फार्मूला मैं आपको बताता हूं, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है। आप जब जाएं, फर्ज करें पाकिस्तान से, इंडिया से, किसी भी दूसरे मुल्क से आप जा रहे हैं, आप यहां से जद्दा जाएं, जद्दा से मक्का बाई बस आए, मक्का कुछ दिन गुजार के आप मदीना मुनव्वरा बाई बस आए और मदीना मुनव्वरा जो दिन गुजारने हैं वहां से आप फ्लाइट लेके डायरेक्ट अपने घर आ जाएं, मसला ही हल हो गया। 4 मुख्तलिफ मौके पे आपको वहां पे बसेस के जरिए आगे पीछे मूव करना पड़ता है, वो आपकी जो ट्रांसपोर्टेशन है वो 50% रह जाएगी, यानी आधा सफर आपका बच जाएगा। कैसे? जद्दा आप गए, वहां बस से बैठ के मक्का आ गए, मक्का में से बस से बैठ के मदीना आ गए, बस अब आपने मदीना से वापस मक्का भी नहीं जाना और मक्का से वापस जद्दा भी नहीं जाना, ठीक है। ये आपका आधा सफर बच जाएगा। ये है शॉर्ट फार्मूला, आसान फार्मूला। आपका उम्रा इंशाल्लाह आसान भी होगा और जो आपने वापसी के लिए 8 या 10 घंटे पहले अपने होटल से निकलना होगा उस परेशानी से भी आप बच जाएंगे, क्योंकि मदीना मुनव्वरा का एयरपोर्ट शहर के बिल्कुल साथ है, जबल उहद पहाड़ के बिल्कुल करीब है। तो वो अगर आप मस्जिद नबवी शरीफ के बाहर से बस से बैठेंगे तो बस आपको ज्यादा से ज्यादा 15-20 मिनट, आधे घंटे में एयरपोर्ट पे ले जाएगी। लेकिन मक्का मुकरमा में ये सिचुएशन नहीं होती है। मक्का में आपको मुख्तलिफ होटल्स में घुमाएंगे, फिर जद्दा लेके जाएंगे, तो वहां परेशानी ज्यादा है। तो मैं आप सबको सजेस्ट करूंगा, जो लोग भी उम्रे पे जा रहे हैं और जो आसानी के साथ करना चाहते हैं और मैक्सिमम टाइम इबादत में गुजारना चाहते हैं, ज़ियारात पे गुजारना चाहते हैं और चाहते हैं कि हम एक क्वालिटी टाइम वहां पे स्पेंड करें, यकीन करें इतने लोग वहां पे जाकर रुल जाते हैं, वो बेचारों को मिसमैनेजमेंट की वजह से, टाइम मैनेजमेंट की वजह से चीजों को प्रॉपर मैनेज नहीं कर पाते। इस वजह से उनका वो कीमती तरीन जिंदगी के लम्हात वेस्ट हो जाते हैं, जाया हो जाते हैं, उनको समझ नहीं आती अब हमने करना क्या है। तो मैं आप सबको सजेस्ट करूंगा कि आपने जिसने भी आसानी से उम्रा करना है वो मक्का मुकरमा जाए, पहले
بعد میں مدینہ منورہ جائے اور پھر مدینہ منورہ سے واپسی کی فلائٹ لے لے. ٹھیک, اب اس کا بہت سارا ٹائم بھی بچ جائے گا, اس کی آدھا سفر بھی بچ جائے گا. وہی ٹائم وہ روضۃ ریاضۃ الجنہ میں گزارے, وہی ٹائم وہ مسجد نبوی میں گزارے, وہی ٹائم وہ روزہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پہ بار بار حاضر ہو کے درود و سلام پیش کرنے میں گزارے. تو ایکچولی آپ کا اس طرح آدھا ٹائم بچ جائے گا, آدھا سفر بھی بچ جائے گا اور آدھے پیسے بھی بچ جائیں گے. ظاہری بات ہے, مدینہ سے مکہ, مکہ سے پھر جدہ کی جو ٹرانسپورٹیشن ہے اس کے پیسے بھی تو آپ ہی دیتے ہیں نا, آپ کے عمرے پیکج میں شامل ہوتے ہیں. آپ ان کو کہہ دیں بھائی میں نے ون سائیڈڈ سفر کرنا ہے, یہاں سے جدہ, جدہ سے مکہ, مکہ سے مدینہ, بات ختم, وہاں سے میری واپسی کی فلائٹ ہونی چاہیے. اس طرح انشاءاللہ تعالیٰ آپ آسانی کے ساتھ عمرہ بھی کر سکیں گے, اور مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے جو آپ کے معمولات ہوں گے وہ زیادہ سکون کے ساتھ آپ وہاں پہ سپینڈ کر سکیں گے اپنا ٹائم. آپ زیارات پہ جائیں گے, آپ پہاڑوں پہ جائیں گے, آپ مقدس غاروں میں جائیں گے, یا آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب مکہ المکرمہ کی مقدس پاک سرزمین یا مدینہ المنورہ کی پاک سرزمین پہ جو زیارات ہیں وہاں پہ جب آپ جائیں گے تو آپ زیادہ خوش دلی کے ساتھ, زیادہ ایک روحانیت آپ وہاں پہ محسوس کریں گے, کیونکہ آپ کو جلد بازی نہیں ہوگی, سکون آپ کے پاس ٹائم ہوگا تو آپ ایزی ہو کے بیٹھیں گے, بار بار پیکنگ کی آپ کو ٹینشن نہیں ہوگی. آپ دیکھیں نا, مکہ سے جب مدینہ جانا ہے تو آپ نے سامان اٹھانا ہے, گاڑی میں رکھنا ہے, بہت ساری شاپنگ کی ہوتی ہے, بہت سارا سامان آپ کے پاس ہوتا ہے. پھر جب مدینہ منورہ سے پھر آپ نے واپس مکہ مکرمہ جانا ہے تو وہی آپ کو سارا کام پھر دہرانا پڑتا ہے نا, ساری پیکنگ کریں, سامان اٹھائیں, کھجوریں خریدی ہے, فلاں خریدا ہے, فلاں خریدا ہے, پیک کریں, شاپر لے, بیگ ایکسٹرا لے, ساری ٹینشنوں سے, الجھنوں سے آپ بچ جائیں گے. آپ کو صرف جس دن فلائٹ ہے آپ اپنا سامان ریپ کریں, پیک کریں, اور وہاں سے آپ ڈائریکٹ فلائٹ لے اور آپ اپنے گھر آ سکتے ہیں. تو یہ ہے شارٹ اور بہترین طریقہ جو آپ آسانی کے ساتھ عمرہ انشاءاللہ پرفارم کریں گے. اور سیکنڈلی, جتنا ٹائم آپ جس مقام پہ بھی گزاریں گے زیادہ سکون کے ساتھ گزاریں گے, ایک پرسکون انوائرمنٹ میں گزاریں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو زیادہ پریشانی کا سامنا وہاں پہ نہیں کرنا پڑے گا. شاپنگ وغیرہ آپ نہ کیجیے گا. مکہ مکرمہ میں آپ جب آئیں گے تو وہاں سے آپ کچھ بھی نہ خریدیں. مدینہ منورہ جب آپ پہنچ جائیں تو یہاں سے آپ آب زمزم بھی لے لیں, یہاں سے آپ کھجوریں بھی لے لیں, یہاں کی پاک سرزمین, مقدس منور جو معطر سرزمین ہے اس کی بہاریں لوٹیں. یہی زندگی کے سب سے قیمتی اور انمول ترین لمحات ہوتے ہیں. ان کو سفروں میں زیادہ نہ گزاریں, گاڑیوں میں, الجھنوں میں, ایئرپورٹ کے ویٹ میں اور ان چیزوں میں نہ گزاریں. ٹھیک ہے, بہترین یہی ہے کہ آپ مدینہ سے واپسی کی فلائٹ لے لیں. بہرکیف یہ ایک مشورہ تن میں عرض کر رہا ہوں, ضروری نہیں ہے, ہر بندے کے گیون سرکمسٹانسز ڈیفرنٹ ہوتے ہیں, ہر بندے کی سچویشن ڈیفرنٹ ہوتی ہے, ہر بندے نے اپنی مرضی سے ڈیسیژن لینا ہوتا ہے. بہرکیف میرے سے بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں آسانی سے عمرہ ادا کرنے کا کوئی طریقہ بتا دیں, تو بہرکیف میں نے آپ کو عرض کر دیا ہے. اس کے اکارڈنگ اگر آپ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ بہت ساری پریشانیوں سے بچ جائیں گے, اور آپ کا قیمتی ٹائم, آپ کا پیسہ اور آپ کا سفر سب کچھ انشاءاللہ تعالیٰ بچ جائے گا. اور یہی وقت آپ انویسٹ کر سکیں گے, یہی وقت آپ گزار سکیں گے زیادہ پرسکون انداز میں روزہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پہ حاضر ہو کے. تو بہرکیف جب بھی آپ کی حاضری ہو ہمارے لیے ضرور دعا کیجیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی اس پاک مقدس پر نور معطر اور منور فضاؤں میں بلائے, ہمیں بھی کعبہ مشرفہ کی زیارت نصیب فرمائے, ہمیں بھی روزہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پہ حاضر ہو کے کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھنے کی سعادت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.